बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कलंदर कश्मीर आफाकी पैगाम अल्लाह की सारी मखलूक के लिए। कलंदर कश्मीर आफाकी का आफाकी पैगाम दीन इस्लाम का पैगाम सुने। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یا غوث اعظم بمن بسو سامان دے قبلہ دی مدد کعبہ امام دے آج سکون نہ بیان کر یا غوث اعظم بمن بسو سامان دے قبلہ دی مدد کعبہ امام دے پیر پیران میر میران شاہ شاہ نے دے پیر پیران میر میران شاہ شاہ نے دے دیر آخر دعو کرنا استاد کا رات بچ سکے نبی سیرت کری ثانی نبی سیرت سرکار کی سیرت پاک جو ہے شہنشاہ بغداد کی یہ نبی پاک کی سیرت ہے یہ پاک کا شاد گرامی ہے اپنا جناب شہنشاہ بغداد کے ساتھ گرامی ہے قصیدہ غوثیہ نے آپ نے ساتھ فرمایا کہ میرا ہر قدم نبی پاک کے قدم کے مطابق تابع ہے سوائے نبوت کا مقام ایسا جو جس کی میں اطاعت نہیں کرتا اس کے لیے اس کے وہ مقام جو ہے وہ ماورا ہے نبوت ختم ہو چکی ہے لیکن جناب غوث پاک کا ارشاد گرامی ہے کہ میرا ہر قدم نبی پاک کے فرمان کے مطابق ہے نا کو موجودین کہتے ہیں موحد کرنا کوئی زندہ کرنا موحدین جن کو زندہ کرنا اب شمشاہ بغداد کی اللہ نے ڈیوٹی لگائی ہے کہ سرکار جن کو آپ نے زندہ فرمایا آئندہ بھی آپ جو ہے ہر قدم پانچ جگہ ناب نبی پاک کے دین کو زندہ فرما رہے ہیں اور اسلام کی سربراہی کے لیے کوشاں ہے جناب غوث اعظم سرکار بزرگ بیان کرتے ہیں کہ آج آنے سے پہلے میں سرکار کی تاریخ میں کچھ اشعار پڑھ رہا ہوں آپ شمشاہ بغداد سناتے ہیں انہیں موردے کی سنو نہ کر آپ شمشاہ بغداد سرکار کسی کو نہ کر کے واپس نہیں کرتے جو سرکار کے دربار پر چلا جاتا ہے اس کو جناب کھلے دل عنایت فرماتے ہیں وہ اتنا عنایت فرماتے ہیں کہ وہ قیامت تک دینے کے قابل ہو جاتے ہیں ایک شخص تھا تو کہنے لگا کہ یہ ہوا ہے وہ سخی تھا کہا سخی آتم تائی ایک سخی ہوا ہے نبی پاک کے زمانے سے پہلے قبل تھوڑا سا پہلے ہوا ہے وہ بات سخی تھا لیکن اسلام میں داخل نہیں تھا یہ بات یاد رکھنے کے قابل ہے اصل چیز ایمان ہے ایک آدمی ساری عمر کرتا ہے سخاوت کرتا ہے لوگوں کو بانٹتا ہے دیتا ہے سخاوت کرتا ہے لیکن اس کا اپنا ایمان نہیں ہے مثلا وہ ہندو ہے سکھ ہے یہودی ہے عیسائی ہے یہ ہے تو خالی روپیے بانٹنے سے بندہ جنگل میں نہیں جاتا جنگل کے جانے کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ بندہ ساری ایمان ہو بندہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا قائل ہو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے تابع ہو اور پھر دو خدا نہ بنائے تین خدا نہ بنائے خدا جیسا کسی کو نہ سمجھے خدا کو چھوڑ کر اور خدا نہ بنائے
हमारा जो मजहब है अथेंटिक मजहब है, हमारा जो मजहब है मजहब इस्लाम, मजहब इस्लाम, ये ऐसा मजहब है जिसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। नाम झूठे हैं, न झूठों की तस्दीक करते हैं, ना झूठों के पीछे चलते हैं। हमारे जो कहते हैं मेरे आका हौसला तो मैं चलिए हाथ मांगते थे बात देंगे और अपने पराए जानते थे और बोलते किसी ना करते। वो किसी बुजुर्ग ने ऐसा सुनाया, वो कहते हैं जनाब गौस पाक का त्यारे गौस क्या देखा, यह बारे में बात से है। त्यारे गौस क्या देखा, यानी शमशे बगदाद का जो बगदाद शरीफ है वो हमने क्या देखा, वहाँ पर क्या क्या कुछ मिला हमें। तो हम कहते हैं त्यारे गौस क्या देखा, यार कहते सिर्फ शर जनाब गौस पाक के बगदाद शरीफ जो है हमने त्यारत की, तो हुआ क्या, बना क्या, मिला क्या। कहते हैं त्यारे होश क्या देखा, मदीने की गली देखी। त्यारे होश क्या देखा, मदीने की गली देखी, जितने नहीं देखा जोड़ी बन थी। वो बयान करने वाला रावी बयान करता है, मैंने जोड़ी बनी देखी, देते हुए नहीं देखा। अब शमशा बगदाद जो है और उनके सखावत जो है, उनकी आपकी सखावत, आपकी साखदावत लाजवाब है, बेमिसाल है। एक गुनाहगार से गुनाहगार आदमी जब वो सरकार शमशा बगदाद की तो रुख करता है, रजू करता है, तो ये नहीं कहता कि मैं गुनहगार हूँ, मैं मुझ में ये नुक्स है, मुझ में ये नुक्स है। वो कहता है मैं शहंशाह बगदाद का बकारी हूँ, जनाब शहंशाह बगदाद का मैं मांगने वाला हूँ, सरकार के दरबार का मांगने वाला हूँ। वो आशिक भी बड़े बड़े अजीब किस्म के दासानी होते हैं ना, आशिक भी शहंशाह बगदाद के आगे भी बड़े अजीब अजीब बुजुर्ग होते हैं, जिनको समझने के लिए भी बहुत बड़े अकल, इल्म और समझ की जरूरत है। शहंशाह बगदाद, शहंशाह बगदाद, मैंने एक दफ़ा जनाब शहंशाह बगदाद के मैं ख्वाब में देखता हूँ, तो एक बुजुर्गों को मैं कहता हूँ जाओ जरा पता लग दोस्तों पता लगाओ को शहंशाह बगदाद में हमारा कोई भी मरीजों में मोहब्बत करने वालों में से, सरकार गौस पाक को याद करने वालों से जनाब गौस पाक का जो है प्यार, मोहब्बत, उल्फत, इश्क, ये चीज़ें कोई जनाब गौस पाक के दफ्तर में हमारा नाम पता भी है, कुछ सरकार के दरबार में हमारा भी कोई नाम पता है। मैं उन बुजुर्गों को ये गुजारिश करता हूँ कि पता लगा कर बताओ तो मेरा नाम भी कुछ है मरीजों में, प्यार करने वालों के, मोहब्बत करने वालों को। तो वो बुजुर्ग पता क्या फरमाने लगे, वो मुझको फरमाने लगे शिवदी, फरमाने लगे कि जनाब शहंशाह बगदाद की तरफ से आपके लिए हुक्म है, जनाब शहंशाह बगदाद की तरफ से आपके लिए हुक्म है, अपने दिल में, मैं तो ये कहता हूँ सिर्फ एक मिसरे में अमल कर से पता लग जाता बंदा, सिर्फ जो आशुक होते है वो एक ही मिसरे पर अमल करके महबूब को पा लेते, महबूब को पा लेते। जो नहीं पाते हो
اسی طرح بھاگتے رہتے. اور میں نے جب گزارش کی نا بزرگوں کو جناب غوث پاک کے دفتر میں معلوم کرے کہ میرا نام پتہ بھی ہے کوئی سرکار کے عاشقوں میں، سرکار کے مریدوں میں، سرکار سے محبت کرنے والے ہو، سرکار کو یاد، تو وہ بزرگ فرمانے لگے شہنشاہ بغداد کا اشعار گرامی آپ کے مطابق اپنے دل میں ہماری یاد اور محبت رکھو. شہنشاہ بغداد نے اشعار فرمایا ہے، وہ بزرگ فرمانے لگے اپنے دل میں ہماری یاد اور محبت رکھو، ہم آپ کی ہر وقت مدد کے لیے تیار ہیں. ہم آپ کی مدد کے لیے ہر وقت تیار ہیں، موجود ہے. میں نے ان بزرگوں نے یہ کہا، جب انہوں نے یہ فرمایا نا، میں نے کہا جی کیا پدی اور کیا پدی کا شور ہوا، کیا پدی اور کیا پدی کا شور ہوا. کہاں ہم جیسے گنہگار لوگ، کہاں ہم جیسے ناقص علم لوگ، کہاں ہم جیسے ناقص عمل لوگ، خام لوگ، اور کہاں شہنشاہ بغداد، ولیوں کو سردار، شہنشاہوں کو شہنشاہ، پیروں کو پیر، فقیروں کے فقیر، بادشاہوں کے بادشاہ، شہنشاہوں کے شہنشاہ، سخیوں کے سخی، عالموں کے قبلہ، عاشقوں کے کعبہ، شہنشاہ بغداد، سرکار ولیوں کے سردار ہیں. جناب شہنشاہ بغداد ولیوں کے سردار ہیں. یہ کچھ چناب چھوٹے فقیر نہیں ہیں. کیا تھوڑا سا میں آپ کو تعارف کر دیتا ہوں. جناب شہنشاہ بغداد کا دربار 22 گھنٹے کھلا رہتا ہے. آپ شہنشاہ بغداد کا جو اپنا دربار ہے وہ 24 گھنٹے ہوتے ہیں، 12 گھنٹے دن اور 12 گھنٹے رات، 24 گھنٹے میں سے 22 گھنٹے آپ شہنشاہ بغداد کا دربار کھلا رہتا ہے. رات کے 12 بجے سے لے کر رات کے 2 بجے تک دربار کا بند ہوتا ہے. 22 گھنٹے پوری دنیا کا آپ نظام چلاتے ہیں. یہ علی رضا شیر خدا کا دربار بکھرا ہے، نبی پاک کا دربار بکھرا ہے. نبی پاک کا دربار 7 مقام پر لگتا ہے. ایک بار میں اپنے پیر مرشد کے ساتھ پاس بیٹھا ہوا تھا تو جناب فرمانے میرے پیر مرشد زمانے کو کتب ہوئے. وہ کہتے ہیں ای سعادت بزرگ باوجود میں تاب بخش خدای بخشندہ سارے کا فضل اللہ جو کہ منشاؤ واللہ حضور فضل عظیم. یہ اللہ کا فضل ہے. یادی نے نوری منشاؤ، اللہ جس کو چاہتا ہے اپنے نور کی طرف ہدایت کرتا ہے. دیکھیں اللہ بے نیاز ہے. 3 لاکھ سال میں نے پڑھا ہے، شیطان کی ہسٹری پڑھی ہے، اس نے 3 لاکھ برس عبادت کی ہے. اور ایک بےدبی کی وجہ سے وہ جو ہے وہ رندہ جرگا ہو گیا. یہاں پر بزرگ ہے داتا صاحب. داتا صاحب یہ بہت بڑے پائے کے بزرگ ہوئے ہیں. یہ آج سے 1050 سال پہلے انداز میں ہوئے. 1050 سال پہلے ہوئے. یہ کابل کی طرف سے آئے. ایک موقع ملا بتائیں گے کہ پیر مرشد نے کیا کہا اور جناب نے کیا کہا. پیر مرشد نے کہا جاؤ لو چلے جاؤ، آپ کی ڈیوٹی لگائی جا رہی ہے. داتا صاحب بتانے لگے میرے پیر بھائی حسین زنجانی لاہور میں موجود ہے، وہ ڈیوٹی دے رہے، میری ڈیوٹی کی کیا ضرورت ہے. داتا صاحب فرماتے ہیں یہ جو میں انکار کیا آپ نے پیر مرشد کے ساتھ، شیخ ابو الفضل شتلی رحمۃ اللہ علیہ، کیا سن کلامیہ ان کا؟ شیخ ابو الفضل شتلی رحمۃ اللہ علیہ
डॉक्टर साहब ने लिखा है 52 पर एक ही लिबास लगाए रखा ना आपने। शाह अबू रसूल खिदरी रहमतुल्लाह है 52 साल एक ही। और भाई जिसको जहाज मिल गया, महबूब मिल गया, माशूक मिल गया, अल्लाह मिल गया, नबी पाक से तो उसको लिबासों की क्या जरूरत है भाई? उसको सोनों की क्या जरूरत है, चांदी की क्या जरूरत है, दुनियावी आसाइश की क्या जरूरत है? असल चीज मिल जाए ना तब तो नकल की इंसान परवाह नहीं करता। जिनको जनाब हौसला सरकार मिल गया है, जिनको नबी पाक मिल गए हैं, जिनको सहाबाए किराम मिल गए हैं, हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा मिल गए हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु मिल गए हैं, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु मिल गए हैं, और उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु मिल गए हैं, और अली मुर्तज़ा शेर खुदा मिल गए हैं। मैं आपके साथ वो बंदा हम कलाम हूँ कि मुझे हज़रत अली मुर्तज़ा ने छापड़ा लगाया। मेरे प्रिय मुर्शिद ने मुझे जनाब अली मुर्तज़ा के सामने पेश किया और मुझे आवाज़ दी कि वो है हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा शरीफ से। ये 1965 की बात है। 65 35 55 साल हो गए इस बात को। इन्हें जनाब को जो ज़ियारत हुई और जनाब ने मुझे ताबला लगाया। मेरे पीर मुझे कहा वो है अली मुर्तज़ा शेर खुदा। वो हमारा वही साहब है ना, क्या पिदी और क्या पिदी का शुरू हुआ। कहाँ हम जैसे नापाक लोग, गुनाहगार लोग, नाकुल इल्म लोग, नाकुल अमल लोग, ये सब तुम्हारा कर्म है आका की बात अब तक बनी हुई है। ये सब तुम्हारा कर्म है आका की बात अब तक बनी। ये शहंशाह बुज़दार की नजर कर्म है, वरना हम जैसे खाम किस्म के लोग, नाकुल अक्ल लोग, नाकुल इल्म लोग, नाकुल समझ लोग, तो हमारे जो पीर मुर्शिद है, मेरे पीर मुर्शिद ने अंदाज़न 70 साल बाद की है। मेरे पीर मुर्शिद जनाब का मैं बरकत के तौर पर जनाब का इसम बात लेता हूँ। उनका इसम ग्रामी है सैयद आफ्ताब हुसैन शाह कादरी। सैयद आफ्ताब हुसैन शाह कादरी 70 साल सरकार ने बात की है। मुझे एक वलील्लाह बुजुर्ग मिले, वो मुझसे पूछने लगे आपके पीर मुर्शिद का क्या नाम है? वो जो बुजुर्ग थे ना पूछने वाले, वो जेल के रहने वाले थे, खिदरी फकीर थे। क्या नाम है? पीर खिजरी साहब। वो जेल में रहते हैं, वफात पा चुके हैं, साल सुना चुके हैं। वो मुझे फरमाने लगे आपके पीर मुर्शिद 360 दफा रोज कसीदा वज़ीफ़े का विज़्र करते हैं। 360 दफा रोज हिंदुस्तान। वो बुजुर्ग फरमाने लगे हिंदुस्तान पाकिस्तान में सबसे बड़े अमल है आपके पीर साहब। हिंदुस्तान पाकिस्तान में सबसे बड़े आमद हैं कसीदा गोशिया के, और 360 मरतबा रोज जनाब कसीदा गोशिया का करते हैं, विल करते हैं। हमारे शहर के बुजुर्ग थे, आपने वो शहर के लोग थे, वो कैप्टन थे, कैप्टन नगीन उनका नाम था। उनको शौक पैदा हुआ कि मैं कसीदा गोशिया का विल करूँ। जाकर फिर पीर साहब को, ये बड़ा सख्त कलाम है। मैं आगे चलकर आप इसका थोड़ा तारीफ करूँगा। वो कहने लगे कैप्टन मीर साहब, पिंडी में उनकी ड्यूटी थी 1947 में। वो जितने बंदे हमारे कोटली के गए ना वहाँ पर राजपिंडी, तो वो उनको नौकरी दिया करते थे कैप्टन मीर साहब। तो वो थोड़ा सा फकीरी की तरफ थोड़ा सा रुख रखते थे।
वकील पीर साहब के पास गए। आज की जनाब मैं कसीदा गौसिया का फिर करना चाहता हूँ, रिफा करना चाहता हूँ। जनाब किबला पीर साहब ने फरमाया, कैप्टन नईद साहब को फरमाया कि ये जो कसीदा गौसिया ये बड़ा मुश्किल कलाम है, ये फ़कीरों की कलाम है, और ये तो आपने नहीं करना क्योंकि आप इसकी एहतियात नहीं कर सकें। इसमें खराक की एहतियात करनी पड़ती है, ज़ुबान की एहतियात करनी पड़ती है, औरतों से परहेज़ करनी पड़ती है, गलत कामों से बचना पड़ता है, परहेज़गारी करनी पड़ती है, तब जाकर इसका असर सही होता है। वरना इसके जो कसीदा गौसिया के है ना, नौकर फरिश्ते बुजुर्ग, जब तक बंदा ठीक सकता है वो सपोर्ट करते हैं, वो फरिश्ते और जो नौकर फकीर है वो सपोर्ट करते हैं, लेकिन जब बंदा खुद का काम करना शुरू कर दे, इसमें खुराक का भी एहतियात करनी पड़ती है, औरतों से एहतियात करनी पड़ती है, गलत कामों से एहतियात करनी पड़ती है, आराम खाने से एहतियात करनी पड़ती है, रिश्वत देने से परहेज करनी पड़ती है, जो खराब सदा काम है उनसे परहेज करनी पड़ती है, तब जाकर कसीदा गौसिया का असर शुरू होता है। तो पीर साहब ने मना फरमाया कैप्टन मीर साहब को कि आपने ये काम नहीं पानी, ये कसीदा का वेद नहीं करना है, आप एहतियात नहीं कर सकेंगे, आपको नुकसान हो। वो जो कैप्टन मीर साहब से ना, वो कहें जी मुझे अच्छा लगता है कसीदा गौसिया, मुझे अच्छा लगता है, मैं चाहता हूँ कि इसको पढ़ूँ। पीर साहब ने मना फरमाया ये काम नहीं करना है। मैं भी कुछ अर्सा पढ़ता था, मैं ज़्यादा खत्म रोज़ पढ़ता था, कसीदा गौसिया के ज़्यादा खत्म मैं रोज़ पढ़ता था, लेकिन मैं अदालत बेकार पीर साहब से इजाज़त नहीं का। मैं पीर साहब से गुजारिश की जनाब मैं कसीदा गौसिया का विद करना चाहता हूँ, जी अगर ना मेरे पीर साहब मेरे आशिक थे, मैं पीर साहब का आशिक था, आशिक पीर साहब मेरे आशिक थे। जहाँ पीर साहब को तशरीफ फरमाओ, 2-2 घंटे पीर साहब के पास में बुजुर्गों के वाक़यात जान क्या कर सकते। एक बार पीर साहब बोलने आए ना तो फरमाने लगे, मेरा नाम गवाम है, गवाम कादरी कनांजरी। मुझे फरमाने लगे, गवाम कनांजरी साहब अगर आप कहें तो आपको वकील बना दें, अभी बना दें, फिर मेरी बना दें, छोड़ो लंबे किस्म को। मैंने सोचा ये पीर साहब फरमा रहे हैं, पीर साहब का मामला 60 है, इसमें ना वाली बाजी कोई नहीं है, वो तो एक खुदाई कुव्वत होती है, फकीर के अंदर खुदाई कुव्वत होती है। यह हदीस कुदसी है, तब मेरा बंदा से बंदा बन जाता है, न उसकी आंखें हो जाता है जिससे वो देखता है, न उसके कान होता है जिससे वो सुनता है, न उसके ज़ुबान होता है जिससे बोलता है, न उसके हाथ होते हैं जिससे पकड़ता है, न उसके कदम होता है जो चलता है। मुझे पीर साहब मानने लगे, बड़ा मेरे साथ सरकार इश्क रखते थे, तो मैं भी सरकार से इश्क रखता था। मैं मना गुफ्तगू किया करता, सरकार बड़ा कुछ हुआ करते थे। मेरे मानने लगे, आओ तो यार तुमको फकीर बना दें, पीर बना दें। मैंने सोचा अकेला आदमी हूँ और मैं हिकमत का काम करूँ, मैं हकीम हूँ। कुरान में आया, मन जो तो हिकमत वफा को दूध खान कसीरा, जिससे हिकमत दी उसे खैर कसीर दिया गया। मौलवी साहब ने इस बात के आयत का तर्जमा किया है। वो कहते हैं मन जो तो हिकमत वफा खाली से हिकमत दिए वो खैर कसीर दिया गया। ये हिकमत जो है दानाई है, हिकमत खाली दुनिया बेचने का नाम नहीं है,
یہ دانائی ہے، سمجھ ہے، عقل ہے، بوجھ ہے، ادب ہے، احترام ہے، عزت ہے، خدمت ہے، محبت ہے، عشق ہے، یہ اور جب تیسرا میں صاحب فرمایا نا اگر آپ کہیں تو آپ کو فقیر بنا دے. میں نے سوچا کہ میں آپ فقیر بن گیا کیا کر بیٹھوں گا جنگل میں، کپڑے تار کر دو گا، یہ بھی اس فقیر کے رنگ میں روپ میں چلا جاؤں گا تو یہ جب میرا حکمت کا کام ہے یہ چھئی ٹھپ ہو جائے گا، یہ چھئی ٹھپ ہو جائے گا. میں نے خاموشی اختیار کر گیا. میں نے سوچا کہ اگر اس وقت وہ تو پیسا بھی 1 2 3 چیز یہ جناب جو تھے وہ کہتے ہیں مولانا علامہ صاحب فرماتے ہیں آتا اللہ کا بندہ مومن کاف. غور سے سنیں، اللہ کے بندے کا کلام غور سے سنا کرے، وہ اس سے آپ کو عشق حاصل ہوگا. تو مجھے قبلہ پیر صاحب نے جب فرمایا نا کہیں جو آپ کو فقیر بنا دے، میں ذرا خاموشی اختیار کر لیا کہ ابھی ان کو گزارش کی تو یہ ابھی مجھے فقیر بنا دیں گے اور میں جب ان کو فقیر بن جاؤں گا تو وہ چھوٹے جوان یہ کام نہیں چلے گا، حکمت نہیں چلے گی. جب نے ذرا خاموشی اختیار کی نا تو پیسا تو وہ یہ بات ہے نا نہیں پاک کا شادی کرامی ہے، نہیں پاک کا شادی کرامی ہے. تو کہا میں اتقوا من فراست المؤمن فإنه جنة من الله. مومن کی فراست سے ڈرو، مومن کی دانائی سے ڈرو. بڑا بیان کیوں ڈرو؟ کہا میں اتقوا من فراست المؤمن، مومن کی فراست سے ڈرو، اس کی دانائی سے ڈرو، اس کی سمجھ سے ڈرو. یہ کہ ملا کا علم نہیں ہے، فقیر کا علم ہے، یہ ملا کا علم نہیں ہے. فقیر کا علم اور ہے، وہ اللہ کے نور سے دیکھتے ہیں، وہ اللہ کے نور سے دیکھتے ہیں، اللہ کے نور سے، اللہ کی قوت سے کام کرتے ہیں، چلتے ہیں، پھرتے ہیں، سنتے ہیں، بولتے ہیں. ان کا بولنا ہو رہا ہے، ان کا سننا ہو رہا ہے، ان کا کہنا ہو رہا ہے، ان کا حرکت کرنا ہو رہا ہے. تو میں ذرا خاموشی اختیار کر گیا کہ میں پیسا فرمانے دے بھائی پھر سونے جوان پھٹکری نہیں بکے گی. مجھے پیسا محبت کر کے فرمانے لگے جب میں ذرا خاموشی اختیار کر پیسا تو یہ بات ہے نا بجائے اس کہ مجھ پر جناب جنہیں دباؤ ڈالتے مجھے فرمانے لگے کہ بھائی اگر فقیر بنو گے تو ایک ہی سائڈ ہوگی، یا فقیری ہوگی یا کیمی ہوگی. اگر کیمی کا اختیار کرنا چاہتے ہو تو پھر فقیری نہیں ہوگی، اگر فقیر چاہتے ہو تو پھر کیمی نہیں ہوگی. اب تمہاری اپنی مرضی ہے، اگر کہو تو 1 2 3 ہو جائے. میں ڈر خاموشی اختیار کر گیا. لیکن مجھے میری ملاقات حضرت صاحب سے ہوئی، پیر صاحب سے. میرے قبلہ پیر صاحب کو وفات پائے اندازوں کمال 40 سال ہو گئے. میرے قبلہ پیر صاحب کو وصال فرمایا 40 سال ہو گئے. سرکار کے قبلہ وابد بزرگوار، ان کا نام ہے حضرت قبلہ پیر